टीवी उर्दू पर। जिंदगी के इस सफर में सच्चाई हमारी हमसफर हो। हम दिखाते हैं वही खबर जो समाज के लिए हो आईना। गैर जानिबदारी हमारा शिवा। खबर वही जिस पर हो आपको एतबार। देखिए खबरनामा इन औकात पर। खास बात में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। मध्य प्रदेश इकबाल मरकज के ज़ेर एहतमाम भोपाल में इकबाल समारोह के तहत मुख्तलिफ तकारीब का इनकाद किया गया। समारोह के पहले हिस्से में इकबाल की नज़्मों पर मबनी मुसव्वरी मुकाबले का एहतमाम किया गया, जबकि दूसरे हिस्से में इकबाल के अशार पर मबनी बैतबाजी से महफिल को आरास्ता किया गया। इकबाल मरकज के ज़ेर एहतमाम हर साल यौम इकबाल पर भोपाल में मुख्तलिफ तकारीब का इनेकाद किया जाता है। इस साल ये तकरीब भोपाल के तारीखी गोलघर में हुई। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इकबाल के अशार पर मबनी मुसव्वरी मुकाबले हुए। इस प्रोग्राम में स्कूल और तलबा के साथ बड़ी तादाद में दानिश्वरों ने भी शिरकत की। मेरी जैसी उम्र वाले तो शायद इकबाल और इकबाल का भोपाल से ताल्लुक याद रखे, मगर ये जो नई जनरेशन है इनको नहीं पता होगा कि इकबाल से भोपाल के क्या ताल्लुक रहा। और उस ताल्लुक को निभाने के लिए हमारा फर्ज है कि इस किस्म के प्रोग्राम बार बार हों और कई जगह हों। सबसे बड़ी बात यह है, खास बात इसमें यह है कि जहां सरकारी स्कूलों के बच्चे इसको कॉम्पीट करते हैं, वहाँ यह है कि प्राइवेट स्कूल्स के बच्चे और दूसरे गरीब स्कूलों के बच्चे भी इसमें कॉम्पिटिशन में हिस्सा ले रहे हैं। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इकबाल के अशार पर मबनी बैतबाजी मुकाबले का इनेकाद किया गया। बैतबाजी मुकाबले में भोपाल के कॉलेजों की टीमों ने शिरकत की और अपने फन का बेहतरीन मुजाहरा किया। इकबाल समारोह अल्लामा इकबाल मरकज के ज़ेर एहतमाम 9 नवंबर को वैसे मनाया जाता है, क्योंकि यौम पैदाइश इकबाल का वही है, लेकिन इस बार चुनाव आचार संहिता की वजह से कुछ हिस्सा हमने उस वक्त किया इसका, और 3 सेशंस में आज इकबाल समारोह का यहाँ पे इनेकाद किया जा रहा है। इकबाल से आगा नहीं है, इकबाल भी इकबाल से आगा नहीं है, कुछ इसमें तमन्ना नहीं, वो अल्लाह नहीं है। ईटीवी न्यूज भोपाल। नेशनल बुक ट्रस्ट ऑफ इंडिया के ज़ेर एहतमाम हैदराबाद में किताब मेला जारी है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि उर्दू के मरकज शहर हैदराबाद में मुनक्किदा एक किताब मेले में उर्दू की किताबों का सिर्फ एक स्टॉल है। ये किताब मेला एनटीआर स्टेडियम में जारी है। हर साल की तरह इस साल भी हैदराबाद में बड़े पैमाने पर किताबी मेले का एहतमाम किया गया है। इस साल हैदराबाद बुक फेयर की खुसूसियत ये है कि इसे इस बार नेशनल बुक ट्रस्ट का ताउन हासिल है। इस मुनासिबत से इस साल किताबों का ज़ौक़ रखने वालों के लिए हैदराबाद के कुतुब मेले में पहले से ज़ायद नाशरीन और मुख्तलिफ मौज़ूआत की हजारों किताबें खरीदने का मौका मिलेगा। यहाँ बुक फेयर में हम आए और माशाल्लाह महसूस हुआ हमें कि अभी इल्म जिंदा है और किताबों को बराह रास्त पढ़ने वाले लोग मौजूद हैं। यहाँ लोगों की जो भीड़ देखी
اور لوگوں کی جو آمد دیکھی، ان کی تعداد دیکھی، دل خوش ہوا. ہم تو سمجھے تھے کہ ماڈرن دور میں انٹرنیٹ کے سیلاب نے سب کچھ ختم کر دیا ہوگا، لیکن لوگوں کی طرف جو لوگوں کا جو کتابوں کی طرف رجوع ہم نے دیکھا، کتابوں سے جو تعلق دیکھا، تو ہمیں تاریخ یاد آ گئی. حیدرآباد بک فیئر میں ملک بھر کے مختلف ناشرین اور کتابوں کے تاجرین کے 380 اسٹالز لگائے گئے ہیں، لیکن اردو کی کتابیں خریدنے کے خواہش مندوں کو یہ دیکھ کر تھوڑی مایوسی ہوئی کہ اس وسیع و عریض کتابی میلے میں صرف واحد نام خدا پبلشرز کا ہے. حیدرآباد بک فیئر میں ایک اردو کا ایک بہترین بک اسٹال لگا ہے، لیکن اردو پڑھنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے اور اس کے حساب سے اردو اسٹالز کی تعداد بہت کم ہے. تو ہم سب کے لیے یہ ایک سوچنے کا پہلو ہے کہ ہم اردو پڑھنے اور اردو بک اسٹال اور اردو کتابوں کو ترغیب دینے، پڑھنے، آگے بڑھانے کی کوشش کریں. وہ اصل میں یہ ہے کہ اردو کے اسٹالز کو کیونکہ ریسپانس کم مل رہا ہے، تو آہستہ آہستہ دلی کے جو 2-3 پبلشر کسی وقت حصہ لیتے تھے اس طرح کے بک فیئر میں، وہ ان کو حوصلہ نہیں ملا اور اس میں زیادہ چاشنی نظر نہیں آئی، تو چنانچہ آہستہ آہستہ سب ختم ہو گئے اور اب صرف ہم لوگ ہی حصہ لے رہے ہیں اس کے اندر. حیدرآباد بک فیئر میں ہدا پبلشر اردو کی کتابوں کا واحد مرکز ضرور ہے، لیکن اس اسٹال میں مختلف موضوعات پر اردو کی سینکڑوں کتابوں کی پیشکش کے ذریعے یہاں اردو کی نمائندگی کو مناسب طور پر پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے. ETV نیوز حیدرآباد. خاص بات میں فی الحال اتنا ہی. آداب. ETV اردو پر اگلا پروگرام اکھیاں رم جم برسے کملی والے یار کے بنا، رم جم برسے کملی والے یار کے بنا، مورا منوا نہیں لاگے سرکار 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 کے بنا، اکھیاں رم جم برسے کملی والے یار کے بنا، اکھیاں رم جم برسے کملی والے یار کے بنا، او یار کے بنا، مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا، مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا، مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا، یہ منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا، کوئی جگ کے مہاراج ہے ان کا دوئی جگ میں ہے راج، مہاراج ہے ان کا دوئی جگ میں ہے راج، یہ دو جگ کے مہاراج ہے ان کا دوئی جگ میں ہے راج، رب کے دلارے پیارے محمد نبیین کے سرتاج، رب کے دلارے پیارے محمد نبیین کے سرتاج، اے رب کے دلارے پیارے محمد نبیین کے سرتاج، رب کے دلارے پیارے محمد نبیین کے سرتاج، رب کے دلارے پیارے محمد نبیین کے سرتاج، جیرا رہی لگا کل، جیرا رہی لگا
کے دیدار کے بنا وہ دیدار کے بنا مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا بہرے وفا میں گوہر یکتا تمہیں تو ہو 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 آقا تمہیں تو ہو میرے مولا تمہیں تو ہو آقا تمہیں تو ہو میرے مولا تمہیں تو ہو میری مراد میری تمنا تمہیں تو ہو میری مراد میری تمنا تمہیں تو ہو آنکھوں کا نور دل کا اجالا تمہیں تو ہو آنکھوں کا نور دل کا اجالا تمہیں تو ہو سرکار زندگی کا سہارا تمہیں تو ہو مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا مدینے کے سوا اب ہم کو جنت بھا نہیں سکتی مدینے کے سوا اب ہم کو جنت بھا نہیں سکتی مدینے کے سوا اب ہم کو جنت بھا نہیں سکتی مدینے کے سوا اب ہم کو جنت بھا نہیں سکتی ہوا اس طرح کی مستی کہیں سے لا نہیں سکتی ہوا اس طرح کی مستی کہیں سے لا نہیں سکتی میرے دامن کو کانٹوں سے کبھی الجھا نہیں سکتی میرے دامن کو کانٹوں سے کبھی الجھا نہیں سکتی گھٹا جا سکتی ہے لیکن برابر چھا نہیں سکتی گھٹا جا سکتی ہے لیکن برابر چھا نہیں سکتی محمد کے غلاموں پر مصیبت آ نہیں سکتی مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا تمہیں ہو درد بے درما کا درما یا رسول اللہ تمہیں ہو درد بے درما کا درما یا رسول اللہ تمہیں ہو درد بے درما کا درما یا رسول اللہ تمہیں ہو درد بے درما کا درما یا رسول اللہ تمہیں ہو بے سرو ساما کا ساما یا رسول اللہ تمہیں ہو بے سرو ساما کا ساما یا رسول اللہ جو ہو قسمت سے میری آپ مہما یا رسول اللہ جو ہو قسمت سے میری آپ مہما یا رسول اللہ نچھاور آپ پہ کر دوں دلو جا یا رسول اللہ مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا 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 چین تم سے قرار تم سے ہے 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 زندگی کی بہار تم سے ہے زندگی کی بہار تم سے ہے یا محمد زندگی کی بہار تم سے ہے زندگی کی بہار تم سے ہے کیا کروں لے کے ساری دنیا کو کیا کروں لے کے ساری دنیا کو میرے دل کا قرار تم سے ہے میرے دل کا قرار تم سے ہے یوں تو دنیا میں ہے ہزاروں ہنسی یوں تو دنیا میں ہے ہزاروں ہنسی کیا کروں مجھ کو پیار تم سے ہے کیا کروں مجھ کو پیار تم سے ہے لاج رکھنا کہ میں تمہارا ہوں لاج رکھنا کہ میں تمہارا ہوں لاج رکھنا کہ میں تمہارا ہوں لاج رکھنا یا محمد لاج رکھنا یا محمد لاج رکھنا کہ میں تمہارا ہوں میری جیت اور ہار تم سے ہے میری جیت اور ہار تم سے ہے بے وسیلوں کا تم وسیلہ ہو بے وسیلوں کا تم وسیلہ ہو فضل پروردگار تم سے ہے فضل پروردگار تم سے ہاں ہاں فضل پروردگار تم سے ہے فضل پروردگار تم سے ہے یا محمد امیدوار کروں یا محمد امیدوار کروں حسرت خاک سار تم سے ہے مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا مورا منوا نہیں لاگے سرکار کے بنا درس کی پیاسی اکھیاں موری تڑپے اور تڑپائے درس کی پیاسی اکھیاں موری تڑپے اور تڑپائے درس کی پیاسی اکھیاں موری تڑپے اور تڑپائے درس کی پیاسی اکھیاں موری تڑپے
दिलदार के बिना मोरा मनवा नहीं लागे सरकार के मोरा मनवा नहीं लागे सरकार के मनवा नहीं लागे सरकार के उनकी दुआरिया सामने हो तो निकले मेरी जान उनकी दुआरिया सामने हो तो निकले मेरी जान उनकी दुआरिया सामने हो तो निकले मेरी जान कमली वाले नबी की चाहत है मेरा ईमान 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 सुनी लागे दिल की दुनिया उनके प्यार के बिना मोरा मनवा नहीं लागे जमी मैली नहीं होती गगन मैला नहीं होता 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 विलायत जिसके मन में हो वो मन मैला नहीं होता विलायत जिसके मन में हो वो मन मैला नहीं होता लिबासे हुस्ने अंदाजे कोहन मैला नहीं होता लिबासे हुस्ने अंदाजे कोहन मैला नहीं होता के आगोशे लहद में भी बदन मैला नहीं होता के आगोशे लहद में भी बदन मैला नहीं होता के आगोशे लहद में भी बदन मैला नहीं होता रसूल अल्लाह के आशिक का कफन मैला नहीं होता रसूल अल्लाह के आशिक का कफन मैला नहीं होता रसूल अल्लाह के आशिक का कफन मैला नहीं होता तला तुमने जो कश्ती है सुबुक रफ्तार को देखा सुबुक रफ्तार को देखा तला तुमने जो कश्ती है सुबुक रफ्तार को देखा न साहिल पर नजर डाली न फिर मझधार को देखा न साहिल पर नजर डाली न फिर मझधार को देखा था तूफान तो सबने दीन की पतवार को देखा था तूफान तो सबने दीन की पतवार को देखा जरा मैशर में जो बदला हुआ गफ्फार को देखा जरा मैशर में जो बदला हुआ गफ्फार को देखा जरा मैशर में जो बदला हुआ गफ्फार को देखा गरीबों ने पलट कर अहमद मुख्तार को देखा मोरा मनवा नहीं लागे सरकार के मोरा मनवा नहीं लागे सरकार गरम हो जाए तो कर लूं नजारा या रसूल अल्लाह गरम हो जाए तो कर लूं नजारा या रसूल अल्लाह गरम हो जाए तो कर लूं नजारा या रसूल अल्लाह गरम हो जाए तो कर लूं नजारा या रसूल अल्लाह नहीं है जुर्अते अर्ज़े तमन्ना या रसूल अल्लाह नहीं है जुर्अते अर्ज़े तमन्ना या रसूल अल्लाह मेरी बख्शिश तो क्या दुनिया की बख्शिश के लिए बस है मेरी बख्शिश तो क्या दुनिया की बख्शिश के लिए बस है तुम्हारी चश्मे रहमत का इशारा या रसूल अल्लाह तुम्हारी चश्मे रहमत का इशारा या रसूल अल्लाह अमल कैसे अमल किसके अमल और उनकी कीमत क्या अमल कैसे अमल किसके अमल और उनकी कीमत क्या हमें तो दीजिए अपना उतारा या रसूल अल्लाह हमें तो दीजिए अपना उतारा या रसूल अल्लाह मेरी जिंदगी तुमसे है मेरी बंदगी तुमसे मेरी जिंदगी तुमसे है मेरी बंदगी तुमसे तुम ही हो मेरा दीन और मेरा ईमान या रसूल अल्लाह तुम ही हो मेरा दीन और मेरा ईमान या रसूल अल्लाह मुजद्दिद रहमत हक का तसव्वुर जब हुआ कामिल मुजद्दिद रहमत हक का तसव्वुर जब हुआ कामिल नजर में गिर गया नक्शा तुम्हारा या रसूल अल्लाह मोरा मनवा नहीं लागे मोरा मनवा नहीं लागे
محفل سما. ایک شام کشمیر کے میں کہ نیندوں کے حوادث کو بھی لکھ لیتا ہوں. خواب کرنا مجھے تحریر بہت آتا ہے. پہلے آتی تھی میرے خوابوں میں جنت منت، اب میرے خواب میں کشمیر بہت آتا ہے. ہی جن کے اشاروں پہ کبھی گردشے دنیا، اس دور میں ان کے بھی مرم ٹوٹ رہے ہیں. میں وحشتی بالکل ہی نہیں، گریا کنا ہوں. رکھ دوں گا بیابان کے حالات بدل کر. نکل سفر پہ تو پھر گہرے پانیوں سے نہ ڈر، وہ اور ہے جو تیری ناؤ کھینے والا ہے. وہ جب بھی کھینچتے ہیں کینوس پر تصویریں، چراغ آگے تو پیچھے دھواں بناتے ہیں. اس سنیچر محفل مشاعرہ میں دیکھیے ایک شام کشمیر کے نام سے موسوم سری نگر کے SKICC آڈیٹوریم میں منعقدہ ایک شاندار کل ہند مشاعرہ رات 9:30 بجے صرف ETV اردو پر. مذہب کی نہ صوبوں کی نہ فرقوں کی فقط، واللہ کے ہر دل کی زبان ہے اردو. نہ دیے کا ہے نہ ہوا کا ہے، یہاں جو بھی کچھ ہے خدا کا ہے. یہاں ایسا کوئی دیا نہیں جو جلا ہو اور وہ بجھانا. سنا ہے ربط ہے اس کو خراب حالوں سے، تو اپنے آپ کو برباد کر کے دیکھ. بہت اچھا ہے، واہ واہ. دل سے اپنایا نہ اس نے، غیر بھی سمجھا نہیں. یہ بھی ایک رشتہ ہے جس میں کوئی بھی رشتہ نہیں. برسوں کی رسم و راہ تھی، ایک روز اس نے توڑ دی. ہوشیار ہم بھی کم نہیں، امید ہم نے چھوڑ دی. معیاری شعر و ادب اور اردو زبان کے فروغ کی جانب ETV اردو کی ایک اور پہل. دیکھیے پروگرام انداز بیان ہر پیر کا جمعرات دوپہر 2:30 بجے صرف ETV اردو پر. ادا کروں نماز مسجد حرام میں ایسا دن آئے میرے اللہ، یہ سعادت میرے حصے میں ایک دن آئے. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ETV اردو پر پہلی بار مسجد حرام مکہ مکرمہ سے خطبہ جمعہ اور نماز جمعہ کے روح پرور مناظر کا راست ٹیلی کاسٹ ہر جمعہ دوپہر 3 بجے صرف ETV اردو پر. محفل سما. محمد کیسے ہیں بولو، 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 محمد کیسے ہیں بولو. منور چاند سے بہتر رخ پر نور کا عالم، رخ پر نور کا عالم، رخ پر نور کا عالم. نظر رکتی نہ
नहीं जिस पर चरागे तूर का आलम, चरागे तूर का आलम, चरागे तूर का आलम। सुबह रफ्तार शाहाना नसीमे तूर के जैसी, नसीमे तूर के जैसी, नसीमे तूर के जैसी। अदाए दिल नवाजी आरज़ूए हूर के जैसी, हूर के जैसी, हूर के जैसी। नदेवाला की रानाई, नदेवाला की रानाई, चमकता जिसमें लासानी, चमकता जिसमें लासानी, चमकता जिसमें लासानी। मुअत्तर भी मुतहर भी, मुअत्तर भी, मुअत्तर भी, मुअत्तर भी, मुतहर भी, वो जिसमें देखो लासानी, वो जिसमें देखो लासानी, वो जिसमें देखो लासानी। जो खुद ही नूर हो तो नूर का साया कहाँ होगा, नूर का साया कहाँ होगा। बने जो अर्श की जीनत बशर ऐसा कहाँ होगा। मोहम्मद कैसे है बोलो, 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 मोहम्मद कैसे है बोलो। या रसूल अल्लाह, मोहम्मद की हकीकत को भला इंसान क्या जाने, भला इंसान क्या जाने, भला इंसान क्या जाने। मोहम्मद की हकीकत को भला इंसान क्या जाने, भला इंसान क्या जाने, भला इंसान क्या जाने। मोहम्मद की हकीकत को भला इंसान क्या जाने। खुदा 63 बरस फिरता रहा बतहा की गलियों में, खुदा बतहा की गलियों में, बतहा की गलियों में, कहाँ बतहा की गलियों में, बतहा की गलियों में। सरापा सूरत कुरान मुकद्दस जिस्म नूरानी, मुकद्दस जिस्म नूरानी, मुकद्दस चमकता सरापा सरापा सूरत कुरान मुकद्दस जिस्म नूरानी, मुकद्दस जिस्म नूरानी, मुकद्दस जिस्म नूरानी। मुतहर भी मुअत्तर भी, तो देखो जिस्म लासानी, वो देखो जिस्म लासानी, वो देखो जिस्म लासानी। निछावर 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 आफताब उन पर चमकता जिसमें लासानी, चमकता जिसमें लासानी, चमकता जिसमें लासानी। सितारे कहकशां, सितारे कहकशां कुर्बान उन पर देखो लासानी, देखो लासानी, हाँ देखो लासानी। मोहम्मद की हकीकत को भला इंसान क्या जाने, भला इंसान क्या जाने, भला इंसान क्या जाने। बज़ाहिर अब्दियत पर्दा हकीकत में खुदा जाने, हकीकत में खुदा जाने, हकीकत में खुदा जाने। न समझे इब्तिदा उनकी तो कैसे इंतहा समझे, न समझे इब्तिदा उनकी तो कैसे इंतहा समझे। मताए अक्ल कुल हैरान है, समझे तो क्या समझे मोहम्मद कैसे